sansanimo biernar guni duljoh kuni zeka jo khulane metna khurir dompo najaf se astani zeka do gunu khurib zaka sharat da gunu yam zechi ka thuru na sharat yalla yam zechi ka sharat मतलब गुनो शहर बना या जगह चिक पुलमी फोक पहाक पा या जगह लफो खोगता गुनो शहर बिगे मो या जगह लफो बिगु से शहर अबियारे जगह या जगह लफो देस दे लेकिन गो सुनो या आज नजफ ये डॉक होला या डॉक पला बियार में तो गुन में गोपा फोक पा हां गोपा फोक पना लने में ना खुरी दो अब शायर पो इंदना शायर पो मुंतहबिन अक्सर पो दो बिंजा शायर पर खाना याद है फिर दो खुद जफमत सही मिशर संग निमो बियार पर निमो मुंतखब बस माशाल्लाह बस जो आज मैं तो शायर पर खाना बिकपा ngari शायर पर रुकपा ngari खुरी शायरी बारी नु ना शायर को ना गरीब ना खासमन फलान फिस्तान चीज से कौन पदो हमें दे खुद निमो मुंतखब बस मिशर संग निमो बियार नारगुनी दुल जोख कुनी बजेका नारगुनो दे توك بلغي ما مشار بحق صحيح نا غبيال مشار بحق صحيح غبيال مترغون مديا توك بلغي ما شارن دوبا خلنا مدنا كوريغ دوبو نجف سي استاني زويكا ما شاء الله اب حضرت علي فيقبو لا ان ملجمي ب ظهر بو جوك ترمتي حضرت علي فيقبو بحر بيرسنا نيمونا سكارمونا سوفي صادق منتخب بس الله يلي سوفي صادق يلي زود ناس كارما شر بيجينا ما كبي ثون ستا خداي رولا بو مزغا سده ما بيا كل اسكال في حكم جينا ممكن صون بلا قيام الله كتاب شهادة هذه تو دخسن تك نيمو سي جو حضرت نجف سے استاني गोपा सांसाव हां खोजे गोपाल छिपजी ना यारी छिपजीयत ना यारी छिपजीयत जरे सांसाम गोपा वच गो खोजे गोपाला ना यारी शहादत इन जरे छिपजीस्तन तांगी माशाल्लाह खलने में ना खुरीग दोंपो नजफ से अगर की शायर पर ना नारिग दोंपो रुपा खुरीग दोंपो जर हां जी खलने तो निमो दोंपो हां खुरीग दोंपो खलने में ना खुरीग दोंपो गोपाला निमो मुंतखब बेसत गैप पे खोजे खाना से दो मुंतखब बेसत खुरी जैसे निमो सोंग दे خلنا من كوريا دومبو نجاب سي استاني زغي الله يالله ما دا فروت خلا خمس قد ده الله دوزا ست بعد بابا زقازده كه وسنده ساقبي صولا ده صولا نجم الدين ساقبي صوين ان وانا